अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम अपनी तरफ से और पूरी कौम की तरफ से मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ और तमाम उनके अहले खाना के साथ अफसोस करते हैं। मियां साहबान की वालदा साहिबा का इंतकाल हो गया, मोहतरमा शमीम अख्तर साहिबा, जो पिछले चंद दिनों से उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी, लंदन में थी। वो अपने बड़े साहबजादे मियां नवाज शरीफ साहब के साथ थी और कल उनका इंतकाल हो गया। लंदन टाइम के मुताबिक सुबह 7 बजे ये इसहाक डार साहब ने वहाँ पे मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया था। एक दफ़ा फिर हमारी तरफ से बहुत ज़्यादा अफसोस। हम चाहेंगे कि मियां शरीफ ख़ानदान पूरा जो है वो हमारी तरफ से ये अफसोस कबूल करे और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और हम ये समझते हैं कि माएँ जब तक हमारे साथ होती हैं वो हमारे लिए एक शील्ड का काम करती हैं। हर बुरी आफत से हम माँ जो है वो बस हाथ बुलंद करती है दुआ के, और हर बुरी आफत जो है हमसे दूर हो जाती है। और मेरा ये ईमान है कि अगर हमारी माँ इस दुनिया से चली भी जाए तब भी वो अपने बच्चों पर नज़र रखती है और उनके लिए अल्लाह ताला से दुआ गो रहती है। एक दफ़ा फिर वही दुआ है कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए और तमाम अहले खाना को इस घड़ी से हौसले से गुजरने की तौफीक अता फरमाए। 1-2 रोज़ में उनका जज्द खाकी यहाँ पे लाया जाएगा और फिर कहा यह जा रहा है कि जाती उम्रा में जहाँ पे मियां नवाज शरीफ साहब के वालिद की कब्र है उसके साथ ही उनको दफनाया जाएगा। इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें सामने आई। एक तो ये कि मरीम साहिबा ने जो एतराज़ किया एक ट्वीट के ज़रिए कि जी मुझे इतला नहीं दी गई, और उसके बाद फिर आज उन्होंने उसको डिटेल से क्लैरिफाई भी किया। मंसूर अली ख़ान के यूट्यूब चैनल पर उन्होंने टेलीफोन पर डिटेल्स दी और उन्होंने कहा कि कल सुबह 11 बजे जब वो पेशावर से कुछ फासले पे थीं तब से उनके और उनके तमाम साथियों के, और इतलात फिर बाद में यहीं कि पूरे पेशावर और गिरदो नवा में मोबाइल सर्विस बंद कर दी गई थी और इसीलिए शायद उन्होंने ये ट्वीट की। लेकिन दोपहर के तकरीबन 2:30-3 बजे ये खबर पाकिस्तान में आई थी और उसके बाद उनके मुताबिक उनको तकरीबन 5-5:15 बजे ये इतला दी मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने, और वो भी एक निजी चैनल के DSNG के वर्कर ने जो है वो पैगाम भिजवाया किसी शख्स के हाथ मरियम औरंगज़ेब साहिबा को, और उन्होंने फिर जो है डिटेल परवेज़ रशीद साहब को बताई और फिर दरख्वास्त की कि बिलावल भुट्टो उनसे पहले खिताब कर लें, और मौलाना फजल रहमान साहब को कहा कि ताकि उनको हम इतला दे सकें। मरीम साहिबा को बताया गया, फिर बिलावल भुट्टो साहब की तकरीर का वक्त ज़रा कम करके उनको बुलाया गया और उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि मैं आपसे मुलाकात के लिए आई थी, मैं आपसे बात करना चाहती थी, पेशावर में जो जलसे में मौजूद थे, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरी दादी का इंतकाल हो गया है, इस वजह से मैं आपसे माजरत चाहती हूँ और मैं चाहूँगी कि आप उनके लिए दुआ गो हों। और इसके बाद वो रवाना हो गई। मरीम नवाज साहिबा का ये क्लेम है कि उनको हुकूमत की तरफ से किसी न किसी तरह पैगाम भिजवाया जा सकता था। एक लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का नेटवर्क था, DCs, ACs, मजिस्ट्रेट्स, उनके पास अपने लोकल रेडियो सेट्स होते हैं जिनको हम वायरलेस कहते हैं, और पुलिस के पास भी थे, तो उनको ये एक मैसेज जो है वो भिजवाया जा सकता था। यकीनन उनका पॉइंट भी सही है। दूसरी जानिब से ये ख्याल है कि शायद ये हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं बनती थी, लेकिन अफसोस सब ने तमाम जो हैं लीडरशिप उनकी तरफ से अफसोस आया, आर्मी चीफ ने भी अफसोस किया, लेकिन मरीम साहिबा का एतराज़ अपनी जगह अभी भी मौजूद है। कल के जलसे में जो सूरत हाल रही, एक दफ़ा फिर एक इदारे के हवाले से बातें की गई, उस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे बड़ी और अहम खबर यह कि आज वफाकी हुकूमत ने यह फैसला सुना दिया है, और यह फैसला उन्होंने तब किया जब तमाम सूबों के वज़रा तालीम के जो वज़रा थे वो उनके साथ मौजूद रहे। एक सहर हासिल इस पर गुफ्तगू हुई, NCOC के ऑफिशियल्स भी मौजूद थे, और उसके बाद वफाकी हुकूमत ने यह फैसला किया है कि 26 नवंबर से तमाम तालीमी इदारे बंद कर दिए जाएंगे। और उन्होंने फिर शफकत महमूद साहब ने, जो कि वजीर हैं, वफाकी वजीर, उन्होंने ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा, व्हेन वी से ऑल द एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस वुड बी क्लोज डाउन, तो इसका मतलब है कि ऑल, और ऑल को उन्होंने कैपिटल किया।
اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 25 دسمبر سے لے کے 10 جنوری تک سردیوں کی تعطیلات ہوں گی اور اس کے بعد جو ہے ہم یہ فیصلہ کریں گے جنوری کے فرسٹ ویک میں دوبارہ اجلاس ہوگا کہ کرونا کی صورتحال کیا ہے جو اس وقت تک بہت زیادہ تشویشناک ہو چکی ہوئی ہے اور اسی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے اور اس پر مزید جو ہے وہ پھر یہ فیصلہ ہوگا جنوری میں کہ آئندہ جو اللہ کرے ہماری دعا ہے کہ معاملات بہتر ہو جائیں کرونا کی ہم وبا سے ہمیں نجات ملے اور اس کے بعد بچوں کے اسکول معمول کے مطابق کھولے جائیں اور وہ پھر تعلیم حاصل کریں انہی تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو موجود ہیں چودھری جعفر اقبال صاحب سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے بہت بہت شکریہ چودھری صاحب آپ کا احمد جواد صاحب ہیں میرے ساتھ سینٹرل انفارمیشن سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف کے بہت بہت شکریہ جواد صاحب آپ کا بھی اور ٹیلی فون لائن پر مجھے جوائن کیا ہے سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اسماعیل راؤ صاحب صوبائی وزیر برائے زراعت ہیں بہت بہت شکریہ اسماعیل راؤ صاحب آپ کا بھی پہلے ذرا تھوڑا سا جو آج فیصلہ ہوا ہے این سی او سی کے اجلاس میں اور اس کے بعد پھر وزیر تعلیم جو ہے شفقت محمود صاحب کی پریس کانفرنس اسماعیل راؤ صاحب سندھ میں ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ کافی پہلے سے آپ لوگ اس چیز کے لیے تشویش کا اظہار کر رہے تھے اور اس کے بعد کہیں نہ کہیں پہ یہ امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیا گیا تھا جہاں سے اطلاعات آ رہی تھیں سمارٹ لاک ڈاؤنز اور اس کے بعد بہت سے تعلیمی ادارے جو ہیں وہ بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا تھا اور آج آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں اور اس تناظر میں کہ کتنا یہ سنجیدہ اس وقت معاملہ ہے اس میں اپوزیشن کو کیا حکومت کا ایک بازو بننا چاہیے اس کو زیادہ مضبوط کرنا چاہیے کہ جس طرح پرائم منسٹر نے کل ٹویٹ کیا کہ مجبور نہ کریں ہمیں کہ پھر ہمیں پرماننٹ لاک ڈاؤن کی طرف سے سخت لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے جس کی وجہ سے ہماری معاشی سرگرمیاں دوبارہ جو ہے ان کو نقصان پہنچ سکے کیا کہتے ہیں دیکھیں ضمیر اظہر صاحب شکریہ جیسے کہ آپ کو تو پتہ ہی ہے سندھ گورنمنٹ اپنے طور پر ہر ممکن ہم نے جب اسکول کھولے گئے تھے تو ظاہر ہے وہ بھی ایک ایس او پی کے تحت اور ان کو جو ہدایات کی تھی انسٹرکشنز تھی کن کن ایس او پی کو فالو کرتے ہوئے اسکول کھولے جائیں گے تو جہاں جہاں ان ایس او پیز کو فالو نہیں کیا جا رہا تھا یا کوئی ان کی انحرافی ہو رہی تھی یا وائیولیشن ہو رہی تھی تو ہمارے جو نہ فقط افسران بلکہ ہمارے جو وزیر صاحب ہیں انہوں نے بھی کافی جگہوں پہ اسکول مسلسل کنٹینیوسلی وہ وزٹ بھی کرتے رہے کہیں ایسی کوئی چیز سامنے آئی تو ان کی نشاندہی بھی کرتے رہے کئی اسکول چلتے ہوئے ہم نے بند بھی کرائے وارننگس بھی دی چاہے وہ گورنمنٹ اسکولس تھے یا پرائیویٹ اسکولس تھے تو یہ سچویشن بالکل کافی دنوں سے ہم تو دیکھیں ہم تو سمجھتے ہیں ہمارا پہلے بھی یہ خیال تھا کہ کیونکہ جو اسکولوں میں خاص طور پر جو پرائمری سیکشنز ہیں جہاں چھوٹے بچے جاتے ہیں پھر وہ ان کو کیئر کرنا اور ان کو ایس او پی فالو کرانا کافی جو ہوتا ہے وہ مشکل کام ہوتا ہے تو اس پہ ہمارے کافی تاثرات تھے لیکن ہم چاہتے تھے کہ کوئی مشترکہ فیصلہ ہو جائے تمام جو صوبائی حکومتیں ہیں یا وفاق ہیں وہ مل کے کوئی ایسی حکمت عملی بنائیں تاکہ اس پہ صحیح طریقے سے عمل ہو پائے اور کوئی کنفیوژن یا کوئی اس قسم کے ڈاؤٹس کریٹ نہ ہو کیونکہ ہم پہلے تجربہ کر چکے تھے پہلے ہی جب ہم نے انیشیٹو لیا تھا جب یہ شروع ہوا تھا تو اس میں آپ کو پتہ ہے کہ سندھ حکومت نے انیشیٹو لیا تھا لاک ڈاؤن کرنے کا اسٹارٹ کیا تھا ہم نے اسکولوں سے پھر ہم نے مختلف قسم کے جو سینما ہالس تھے شاپنگ مالس تھے یا دوسرے اس قسم کی جو جہاں اجتماعات ممکن تھے تو ہم نے وہاں بند کرنے کا سلسلہ شروع کیا تھا جو جس پہ کڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا سندھ حکومت کو بھی اور ان اقدامات کو بھی کنڈم کیا گیا وفاقی حکومت کی جانب سے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وجہ سے ہم چاہتے تھے کہ ہم اگر کوئی اچھا انیشیٹو اب بھی لے لیں گے تو یہ وفاقی حکومت کہے گی کہ اب یہ تو سندھ حکومت نے لے لیا یہ تو ہمیں انیشیٹو یہ تو غلط ہی ہوگا یہ تو لینا ہی نہیں ہے اس کی تو ہر صورت سے مخالفت ہی کرنی ہے اسماعیل راؤ صاحب جو آج فیصلہ ہوا مل کے جی اس میں تو مشاورت آپ کی موجود تھی نا لیکن میں جو پوچھ رہا ہوں کہ اب کیا اپوزیشن پی ڈی ایم کے فورم سے کیا بہتری کے لیے کچھ حکومت کی مددگار ثابت ہوگی اس کو روکنے کے لیے کرونا کی وبا کو دیکھیں حکومت تو اپوزیشن تو یہ ایک وبا ہے اور وبا سے مقابلہ کرنے کے لیے یقیناً اپوزیشن تیار ہے لیکن سب سے بیسک جو رسپانسبلٹی بنتی ہے
बुनियादी तौर पर जो हुकूमत होती है, वफाकी हुकूमत जो है उनकी है, सही। तो वो उसमें क्या रोल करते हैं। सही। वजीर आज़म साहब को लीड करना है। अब जब आप मुझे बताएं कि जब वजीर आज़म साहब इतने बड़े भयानक सूरत हाल पे जब वो कहें कि जी ये फ्लू है, ये कोई बीमारी नहीं है, ये तो हर एक को लगता है खत्म हो यकीनन जाता है, राहुल साहब, और जब इस्माइल राहुल साहब, जब खुद फेडरल मिनिस्टर अब अभी देखें, इस वक्त तो तनकीद का निशाना बनाया जाता है अपोजिशन को, लेकिन क्या फेडरल मिनिस्टर इक़दामात नहीं कर रहे हैं क्या? इन्होंने अभी कुछ ये इन 2-3 हफ्तों में इक़दामात नहीं किए क्या? उनमें कौन सा एसओपी फॉलो हुआ? कि कोई एक मिसाल बता दें कि यकीनन आपने सही फरमाया कि बड़ी जिम्मेदारी, यकीनन आपने सही फरमाया, बड़ी जिम्मेदारी जो है वो वफाकी हुकूमत जहाँ तावन की, मैं एक मिनट, जहाँ तावन की बात आपने की, तो तावन तो देखिए जब हुकूमत इनिशिएटिव लेगी ना, हम तो अपने तौर पर कर रहे हैं, लेकिन अगर वजीर आज़म साहब बुलाएंगे इस बात पे डिस्कस करने के लिए और किसी की बात नहीं सुनेंगे, फकत अपनी सुना के चले जाएंगे, तो आप सुनाए क्या एक ज्वाइंट हिकमत अमली बन चलें। बिल्कुल सही, बिल्कुल। चौधरी जाफर इकबाल साहब, प्राइम मिनिस्टर ट्वीट करते हैं, ऑपोजिशन इज कैलेसली डिस्ट्रॉइंग पीपल्स लाइव्स, लाइवलीहुड्स इन देयर डेस्परेशन टू गेट एन एरो। लेट मी मेक इट क्लियर, दे कैन नॉट होल्ड they can hold a million jalsas but will not get any arrow. I do not want to take measures like a lockdown that will start hurting our economy, which at the moment is showing signs of a robust recovery. Unfortunately, the opposition's only goal is NRO at whatever cost to the lives of people and the country's economy. क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं आपने ताज़ियत की मेरे कायदीन के साथ, शुक्रगुजार हूँ आपका। और यकीनन हमें ये रवैये अपने मुआशरे में अपनाने चाहिए। आपकी राय डिफरेंट है किसी से, आपका सियासी नज़रिया किसी से, या आपका तर्ज़ फ़िक्र किसी से मुख्तलिफ है, लेकिन जो हमारे ज़ाती मुआशरती रवैये जो हैं और जो हमें दीन और हमारा ये मुआशरा पाकिस्तानी सिखाता है, ये बहुत बड़ी नेमत है हमारे पास। हमें उन पे चलना चाहिए। और माजी में ऐसी मिसालें हैं, मोहतरमा की शहादत पे मियाँ साहब पहुँचे, खान साहब स्टेज से गिरे, खान साहब स्टेज से गिरे, कैंपेन मुअत्तल की, वहाँ पहुँचे, तो ये रहना चाहिए, होना चाहिए। आपने अभी जनाब वज़ीर आज़म की ट्वीट जो है वो 14 अगस्त को भी एक ट्वीट वज़ीर आज़म ने कुछ 12:30 बजे की थी, किसी तकरीब में शिरकत नहीं की, लेकिन एक ट्वीट कर दी कि यौम आज़ादी मुबारक। आज भी ट्वीट कर दी। मैं और आप या कोई और फ़र्द जिसके पास कोई इख्तियार नहीं है इस्तेमाल करने का, वो तो ट्विटर पे बेशक अपने आरा मशवरे दे और करे, लेकिन वज़ीर आज़म को या हुकूमत को कुछ करके दिखाना होता है। उनका अमल, उनकी बॉडी लैंग्वेज बताती है कि वो क्या करना चाह रहे हैं, किस तरफ जा रहे हैं। यही वज़ीर आज़म साहब जब अपोजिशन में थे और कौमी असम्बली के अंदर दूसरी तरफ तशरीफ़ फरमा थे, तो इन्होंने हमें डेंगी बरादरान का खिताब दिया था, आपको याद होगा, मजाक उड़ाया था, दस्ते शफकत नहीं बढ़ाया था, ताउन की कोई ऐसी बात नहीं की थी। जबकि शहबाज शरीफ साहब ने दरख्वास्त की, फिर एक मीटिंग हुई उसका, जिसका साहू साहब ने केपी में भी आपकी मदद मांगी गई डेंगी से लड़ने के लिए, यकीनन वो वाकया में नहीं है। सही, ठीक है, हम वो सारा किया। तो जब भी कोई आफत इस मुल्क के अंदर आई, तो तमाम मकातब फ़िक्र, तमाम पॉलिटिकल डिफरेंसेस अपनी जगह, लेकिन सब ने मिल के काम किया। अब मिल के काम करने का माहौल किसने मुहैया करना है? दैट इज़ गवर्नमेंट, और वो करना चाहिए। मैं कोई आज मेरे ख्याल 10 दिन से ये बात बार बार कर रहा हूँ, और मेरा नहीं ख्याल कि वज़ीर आज़म साहब तक ये बात पहुँचती हो, या जो टीवी देख के उन्हें बताया करते हैं कि भाई टीवी पे चल रहे हैं, उनमें से किसी ने बताई हो। चंद वज़रा भी थे, और आज खुशकिस्मती है कि उनके मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात मौजूद हैं PTI के। अब PTI की अपने वज़ीर आज़म तक कितनी रसाई है, ये अलग बात है, ये भी एक क्वेश्चन है, पहुँच पाएगी या नहीं। चले, लेकिन बात ये है, मेरी गुजारिश ये है कि वज़ीर आज़म साहब इनिशिएटिव लें। इससे पहले 5 साल ये होता रहा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने स्पीकर और चेयरमैन सेनेट की ज़ेर सदारत पार्लिमान के अंदर मौजूद तमाम पार्लिमानी रहनुमाओं की एक कमेटी बना दी, और 4-5 मिसालें हैं जिनके ऊपर वो इकट्ठे हुए, कंसेंसस डेवलप हुआ, पार्लिमान के मुश्तरका इजलास भी हुए, और फिर ये कौम उस मसले में से आगे निकली। तो आपके PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब कह चुके हैं कि किसी भी मामले पर हम हुकूमत के साथ नहीं बैठ के मशावरत करेंगे। देखें, उनका चाहे वो बिल हो, चाहे कोई नेशनल कैलेमिटी हो। देखें, उनका कहना अपनी जगह है, PDM के फोरम से जी आप उनका सर देखें जमीर साहब, उनका कहना अपनी जगह है, लेकिन वजीर आजम को ये काम करना चाहिए, इनिशिएटिव लेना चाहिए, उनको ये काम करना चाहिए। और उस करने में ये ना हो कि वो आके अपनी सुना के चले जाएं, वो पार्लिमानी रहनुमाओं को लेके बैठे, मुशावरत करें और लाहे अमल बनाएं। मुझे यकीन है कि उसमें से बेहतरीन हल निकलेगा, और जब सबकी आरा शामिल होंगी, सबकी मुशावरत शामिल होगी,
मौलाना साहब हो या कोई भी हो, पॉलिटिकल इश्यूज पे तो मुमकिन है वो ना बैठे, इतना मानते हैं कि ये सूरत-ए-हाल संगीन है। मुझे सिर्फ इतना बता दें, देखिए संगीन है सूरत-ए-हाल के लिए, क्योंकि फिर मैंने जवाब साहब से जी मैं गुजारिश करूंगा, पिछले 5-6 महीने सबने लाइट लिया, टेस्टों की तादाद उतनी नहीं थी, एसओपीज फॉलो नहीं हुए, कुछ नहीं हुआ, सब चलता गया। अब पिछले हफ्ता 2 से मेरी ये थिंकिंग है कि हमने उसको ज्यादा प्रोपोगेट करना, ज्यादा बताना, टेस्टिंग बढ़ा दी तो उसकी रेशो हमको बढ़ती हुई नजर आ रही है। लेकिन हम हुकूमत के उन फिगर्स पे रिलाई करते हैं, हम अपने माहिरीन के उन फिगर्स पे रिलाई करते जाफर हैं। साहब, लेकिन अमवात की जो तादाद है वो तो कोई झूठ नहीं बोल सकती ना, वो तो ये 15 दिनों में बहुत ज्यादा तेजी से मल्टीप्लाई हो रही है, और कहा यह जा रहा है कि इस दफा जो वायरस है वो बहुत स्ट्रांग है। जमीर साहब, मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता। अगर यूं है तो फिर आप उन पिछले 6 माह में जो टेस्टों की तादाद थी और आज जो टेस्टों की तादाद है, रेशो निकाल के देख लें तो पिछले में आपको ज्यादा नजर आएगी, रेशो ज्यादा नजर आएगी। चलें, ठीक है सही। लेकिन मैं कहता हूं कि मुझे अपने माहिरीन पे यकीन है, मुझे अपने डॉक्टर्स पे, मुझे अपनी लैब्स पे, मुझे हुकूमत के नीचे काम करने वाले लोगों पे एतमाद है। अब मैं ये चाहता हूं कि इसको सियासी मसला ना बनाया जाए। वजीर आजम साहब इनिशिएटिव लें, सही, ठीक, पार्लिमानी रहनुमाओं को लेकर बैठ जाए, कलेक्टिव विजडम से एक फैसला तो हो सकता है पीडीएम के फोरम से मौखर किए जा सके, जो कौमी पॉलिसी लाइकली जल्द से मौखर हो सकते हैं इस इनिशिएटिव से। अगर तो सिर्फ इतना बता दें, देखें, अगर गुडविल के जेस्चर पे प्राइम मिनिस्टर इनवाइट करते हैं। मीर साहब, मेरा सिर्फ मकसद जल्द से मौखर कराने तक नहीं है, मैं ये कह रहा हूं कि मेरे मुल्क के लोगों को उस वबा से बचाने के लिए, ठीक है, एक ही नुक्ता नहीं, ये नहीं है। मैं आज एक पार्ट ये भी तो हो सकता है ना, जैसे स्कूल बंद हुए हैं तो जल्द से जुलूस भी तो उन्होंने जब अपने खुद मौका कर दिए। ज़मीर साहब, मैं 3 दिन हल्के में रह के आया हूं, मैं आज बाजारों में हूं, हुकूमत की कहीं रिट नहीं है, ये है कोई एग्जैक्टली जो जनाजा हुआ मौलाना खादिम रिजवी अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, उनकी जो वहां पे जनाजा हुआ तो वहां हुकूमत की रिट कहां थी, एसओपीज कहां थे, कोई रोक पाया, कोई बता पाया? अब ये डिबेटेबल बात है। देखें, वो एक रिलीजियस फॉलोअर्स थे उनके, उनको आप नहीं रोक सकते थे। नहीं, रोकना नहीं है, देखें, रोकना नहीं है। चले आप मुझे ये बता दें, वहां कोई मास्क तकसीम करने वाला था, वहां कोई सैनिटाइजर वाला था? ये कोई ऑफिशियल जनाजा तो नहीं करवा रही थी ना पंजाब हुकूमत के, वो बाकायदा लाइन में लेके खड़े हो जाते वहां पे। चलें, अब मुझे अभी कहा जा रहा है ब्रेक का वक्त, जमाल साहब अब ब्रेक के बाद ही आपसे बात अनऑफिशियल के लिए बात ये है कि जहां लोग हों वहां हुकूमत अपनी जिम्मेदारी अदा करे, और ये करनी पड़ती है। तो मेरा सवाल सिर्फ ये है कि बाजारों में बाकी आपकी जितने शादी हाल आ रही है, पहले सब ऐसे चल रहा है, एक सिर्फ ओपोजिशन के जलसे हैं, जी वो मुखर कर दे। चलें, अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का। जवाब साहब, मैं आपसे ब्रेक के बाद इस तमाम बातों का जवाब दूंगा, क्योंकि सूरत हाल मौलाना खादिम हुसैन रिजवी साहब के जनाजा, उनका भी एक तो हम अफसोस करते हैं कि एक बहुत अच्छे आलिम और मतलब जानशीन रसूल और खादम रसूल, और जिस तरह उन्होंने खिदमत की इन दिनों में और जो दुनिया को दिखाया कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अगर कोई भी गुस्ताखी करने की कोशिश करेगा तो हमारे पास ऐसे लोग हैं जो किसी भी तरह की सूरत हाल से निमट सकते हैं और डरने वाले नहीं हैं। मजीद बात करेंगे, अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अहमद जवाद साहब, मेरा सवाल नहीं है, लेकिन द गवर्नमेंट शुड लीड बाय द एग्जांपल, बाय एक्चुअली मतलब जिस तरह इन्होंने कहा कि रेट पहले अपनी गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करे, बाद में हमसे मुज़ाकरात करें, बैठें मिलकर चलने को तैयार हैं। ज़मीर साहब, ये सारी गुफ्तगू जो थी विद रेफरेंस टू कोरोना हो रही थी, तो मैं थोड़ा सा कोरोना की सूरत हाल को रिकैप करता हूँ। देखें, जब फर्स्ट वेव आई थी तो पाकिस्तान में टेस्टिंग कैपेसिटी जो थी वो चंद हज़ार से शुरू हुई थी, और तकरीबन पीक जो थी वो कोई 30,000 टेस्ट पर डे पे पहुंच गई थी। और पाकिस्तान में कोरोना पेशेंट्स के हवाले से जो तादाद थी उसमें पाकिस्तान जो है बिल्कुल नीचे से जब स्टार्ट हुआ था 9वें नंबर पे दुनिया में आ गया था। और उसके बाद पाकिस्तान में कोरोना के हवाले से स्मार्ट लॉकडाउन की जो स्ट्रेटजी गवर्नमेंट ने अडॉप्ट की थी, अगरचे इसके ऊपर अपोजिशन की बहुत तनकीद थी और भी तज्जिया कारों की भी तनकीद थी, लेकिन हुकूमत ने अपनी स्ट्रेटजी को जो बेहतर समझा उसको अडॉप्ट किया, और उसके नतीजे में फिर आप कोरोना पेशेंट्स की तादाद में 9वें नंबर से आज 28वें नंबर पर है।
اور جہاں تک کرونا پیشنٹس کے پر ڈے ٹیسٹنگ کیپیسٹی کی بات ہے تو تقریباً پچھلے 2 ماہ سے یہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی جو ہے 20 سے لے کے 30,000 کے درمیان ہے, اور آج کل جو ہے یہ 30,000 پلس ٹیسٹ پر ڈے ہو رہی ہے, جو کہ کوائٹ سگنیفیکنٹ ہے. اور اگر آپ اس کو کمپیئر کریں فرسٹ ویو سے تو اس سے بہتر صورتحال ہے, کہ ادھر تو ہم نے بڑا گریجولی, ہمیں کئی مہینے لگے تھے 5,000 پھر 10,000 اس طرح سے کرتے ہوئے. اور اب جو سیکنڈ ویو ہے دیکھیں اس میں اگین حکومت اسی طرح سے سٹیج وائز ایکشنز لے رہی ہے, جس میں پہلی سٹیج میں اویئرنیس کریٹ کی جا رہی ہے کہ سیکنڈ ویو آ گئی ہے, اس کے لیے ایک جو بیسک SOPs ہیں ان کے اوپر زور دیا جا رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر نہیں کنٹرول ہوتی تو سخت لاک ڈاؤن کی آپشن موجود ہے. اب حکومت کا جو اپوزیشن کے جلسوں کے حوالے سے جو کہنا ہے کہ وہ ضرور وہ کورونا کے پھیلنے کی وجہ اس لیے بن سکتے ہیں کیونکہ اگر اپوزیشن کی سٹیٹسٹکس پہ اگر ہم جائیں تو اس میں تو ہزاروں لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے, تو آپ خود سوچیں کہ اگر اتنے لوگ اگر ایک جگہ پہ جمع ہوں گے اور اس میں اگر چند ایک ہی کرونا کے اگر پیشنٹس بھی ہوں, تو آپ مجھے بتائیں جلسہ ختم ہونے کے بعد اگر اس میں چند 100 اگر پیشنٹس نے شمولیت اختیار کی تو جلسہ ختم ہونے کے بعد اس میں سے ہزاروں کرونا کے پیشنٹ نکلیں گے, اور وہ ہر پیشنٹ جو ہے کیریئر کہہ لیں, پیشنٹ تو کچھ دن لگیں گے اس کو بننے میں, وہ جب گھر پہنچے گا اپنی پوری فیملی کو بھی کرے گا, تو یہ ایک چین ری ایکشن ہوتا ہے. اس لیے جلسے جلوس جو بڑے پبلک ایونٹس ہوتے ہیں اس پہ پابندی بھی لگائی جاتی ہے, اس کو ڈسکریج بھی کیا جاتا ہے. اسی وجہ سے اسکولوں کے اوپر پابندی عائد کی گئی, اسکول کالج یونیورسٹیاں ان کو بند کیا گیا. ایک واقعہ اگر فیونرل کا جو ہے خادم حسین رضوی کا, دیٹ از ون ٹائم ایک ڈیتھ ہوئی ہے, ایک ریلیجس پارٹی ہے, آپ ان کے جذبات کو نہیں اس کرونا کی وجہ سے آپ کہیں جی کہ ان پہ سختی کی جائے, انہوں نے ایک ون ٹائم کیا اور اس کے بعد وہ ختم ہو گیا. لیکن جہاں تک پبلک پروسیشنز کا تعلق ہے جو کہ اپوزیشن کر رہی ہے وہ ایک تسلسل کے ساتھ ہے, اور آپ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ ایک جلسہ ہونے سے پہلے تقریباً 2-3 ہفتے تک اس کی تیاری ہوتی ہے, جس میں چھوٹی چھوٹی میٹنگز ہوتی ہیں, کارنر میٹنگز ہوتی ہیں, پبلک کو موبلائز کیا ہوتا ہے. وہ بھی ایک ایسی ایکسرسائز ہے کہ جس سے کرونا پھیل سکتا ہے. تو اس کا تعلق سیاست سے نہیں ہے, اس کا تعلق جو ہے ابھی کی جو صورتحال ہے کو بچانے سے ہے, اور گورنمنٹ کی. اور آپ کیا ایک پارلیمانی لیڈرز کی میٹنگ کا سجیشن دے سکتے ہیں؟ وہ تو کہتے ہیں پرائم منسٹر تک رسائی نہیں ہے لوگوں کی. دیکھیں NCOC میں تو سب کی پارٹیسپیشن ہے, تمام صوبوں کی ہے, تمام چیف منسٹرز کی ہے, تمام متعلقہ ڈپارٹمنٹس کی ہے. ایک ایسا ادارہ ہے کہ جہاں پہ تقریباً ہر ایک کو ایک اپرچونٹی ملتی ہے کہ اپنا پوائنٹ آف ویو, اور وہیں سے جو بھی اسٹیٹسٹکس آتے ہیں, جو بھی اسٹریٹجی آتی ہے وہ وہیں سے آتی ہے. لیکن پارلیمنٹ کے اندر نہیں ہے نا, لیکن پارلیمنٹ کے اندر بھی اگر ایسا انیشیٹو لیا جائے, میں کہتا ہوں بالکل اٹ از کال آف دا ڈے. اور پرائم منسٹر نہ بھی کہیں, پارلیمنٹ کے اندر اسپیکر اس کے حوالے سے انیشیٹو لے سکتے ہیں, ایک سیکنڈ ویو کو اب ریکگنائز کرتے ہوئے ایک پارلیمانی کمیٹی بنا دیں, اس میں اپوزیشن کے لیڈرز بھی لے لیں, وہ اس میں ڈیبیٹ کر لیں کہ اس وقت ہمیں کیا کیا اقدامات کرنے چاہیے, آپ پہ کیا ذمہ داریاں, ہمارے پہ کیا ہے, کیوں ہے گورنمنٹ. اور ریٹ کا جہاں تک تعلق ہے, دیکھیں ضمیر صاحب لاسٹ ٹائم بھی جب فرسٹ ویو بھی آئی تھی, پاکستان کو ہم نہ تو چائنا سے کمپیئر کر سکتے ہیں نہ یورپ سے کمپیئر کر سکتے ہیں, بڑے معاشی حالات یہاں کے ڈیفرنٹ ہیں, معاشی حالات, اور دوسرا ہماری عوام کا اللہ توکل بھی بہت زیادہ ہے نا, ہونا چاہیے ہمارا پورا ایمان یقین اللہ پہ ہے. اور دیکھیں اگر ایک یہاں پہ ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو دہاڑی دار ہیں یا جنہوں نے روز کام کرنا ہے, آپ اگر یہ ریٹ جو آپ کہہ رہے ہیں اگر آپ یہ ریٹ لگاتے ہیں تو ان کے کھانے پینے کا کہاں سے بندوبست ہوگا؟ کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ SOPs جو ہے نا امپلیمنٹ کرانی یقیناً وہ بہت ضروری ہے. جس طرح ہم نے دیکھا کل جو اسلام آباد میں اتوار بازار ہے, وہاں تو CDA کا ذات مطلب سرکاری بازار ہے, وہاں پہ بھی مطلب لوگ SOPs اگر نہ فالو کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑا سوال ہے. بالکل ہونا چاہیے, میں ایگری کرتا ہوں آپ کی بات. اسماعیل راؤ صاحب, صورتحال آپ کے سامنے ہے, اب تھوڑا سا ذرا پولیٹیکل سائٹ پہ چلتے ہیں کہ یہ سارا آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ حکومت جان بوجھ کر صرف PDM کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کر رہی ہے, یا یہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ there is a severity؟ اور جو خادم رضوی صاحب کی ایگزامپل دے رہے ہیں, اب وہ ماشاءاللہ مطلب اللہ ان کے درجات بلند فرمائے, وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے, وہ اپنے جنازے سے پہلے اٹھ کر لوگوں کو خود تو نہیں منع کر سکتے تھے نا کہ بھئی کرونا بہت سویر ہے تو تم لوگ نہ آنا.
تو آپ لوگ تو ماشاءاللہ مطلب صحت مند لوگ اور باشعور لوگ ہیں سارے, ابھی تو یہ صورتحال آپ اپنے لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ جناب کرونا کی وجہ سے ذرا حکومت گرانا ہم تھوڑا سا تاخیر کر دیتے ہیں, جنوری فروری گزار لیں تو مارچ میں حکومت گرا لیں گے, پھر جلسے کر لیں گے. دیکھیں ضمیر اظہر صاحب, میں آپ کو یہ تھوڑی بتاتا چلوں کہ یہ جو حکومت گرانے کا فیصلہ ہے یہ کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے, یہ تمام جو پی ڈی ایم کا الائنس ہے اس کا ہے. صحیح. اور اس الائنس میں پورے پاکستان کے لوگوں کی شرکت ہے, اور یہ پاکستان کی عوام کا فیصلہ ہے. جب وہ اس حکومت کا مزید بوجھ برداشت نہیں کر سکتے, جہاں تک سنجیدگی کا اور سیریسنیس کا پہلے کے کووڈ کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے تو اب وزیر اعظم صاحب جب یہ بات کرتے ہیں جی ہمیں مجبور ہو جائیں گے سخت لاک ڈاؤن کرنے پہ, تو مجھے تو حیرانگی ہوتی ہے کہ جب پہلے سندھ حکومت نے انیشیٹو لیا تھا جس کو پھر وزیر اعظم صاحب نے تو خاموشی اختیار کر رکھی ہوئی تھی, اور پھر اس کے دوسری صوبائی حکومتوں نے اس کو فالو کیا, لاک ڈاؤن ہوا, ایون فیڈرل کیپٹل میں بھی پھر لاک ڈاؤن ہوا, جس کو پھر آگے جا کے وزیر اعظم صاحب نے اپنی غلطی سے تشبیہ کیا کہ یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں پڑا, خواب خرگوش سے جب وہ جاگے وزیر اعظم صاحب تو اس کو پتا پڑا کہ یہ تو ایلیٹ نے کرایا تھا, یہ تو ہمیں کرنا ہی نہیں تھا, اس سے تو اکانومی بیٹھ گئی, تباہی ہو گئی, بربادی ہو گئی, یہ ہو گیا, یہ ہو گیا. آج وہی وزیر اعظم صاحب پھر جب یہ بات کرتے ہیں کہ جی یہ کووڈ, اور اس وقت آپ کو پتہ ہے جیسے بالکل یہ بات جو تھی بالکل صحیح تھی کہ جیسے امن جواد صاحب نے کہا کہ اس وقت ریشو بہت ہی ہائی تھا, اور یہ ایک لمحہ ٹائم ایسے بھی آیا تھا کہ ہماری پازیٹیوٹی کوئی 25% تک کی پہنچ گئی تھی. کچھ دن ایسے بھی آئے تھے جس میں اتنا وہ زیادہ اس کا پھیلاؤ ہو گیا تھا. تو اس وقت بھی یہ کہا گیا کہ جی یہ جو ہے وہ اس بات کی ضرورت نہیں ہے. پھر کئی نئے ٹرمز ایجاد کیے گئے, اسمارٹ لاک ڈاؤن, ہاف لاک ڈاؤن کی تشریح سمجھتے بھی پتہ نہیں کتنا ہمیں وہ فلسفہ جھاڑا گیا, آگے بتایا گیا کہ آج حکومت کی پالیسی کیا ہوتا ہے. جی آج حکومت کی پالیسی صحیح ہے غلط ہے؟ دیکھیں حکومت کی پالیسی اگر واقعی اگر یہ بات ہوتی, اس کا جو آپ ٹریک ریکارڈ اٹھا لیں نا, ان کے جو فیصلے ہیں اسماعیل صاحب یقیناً, لیکن اس وقت انسانی جانوں کی بات ہو رہی ہے. آج بھی جیسے چودھری صاحب نے کہا کہ حکومت اب جیسے امن جواد صاحب نے کہا کہ اسپیکر ایک انڈیپینڈنٹ ایک وہ ہی از ناٹ ریپرزینٹنگ دا گورنمنٹ, اسپیکر ایک ہاؤس کا کسٹوڈین ہے, اس وہاں اگر وہ کوئی میٹنگ کرتا ہے, اجلاس کرتا ہے, بلاتا ہے تو وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن وہ حکومت کی نہیں ہوتی. کوئی انیشیٹو جو ہے وہ ہارڈ کور حکومت کی طرف سے. پتا ہے ایک میٹنگ اجلاس کیا تھا جس میں بھی کسی کو نہیں سنا. صحیح اس کے بعد کوئی آج تک وزیر اعظم صاحب ہاں بلائیں تو صحیح نا, چلیں بالکل صحیح بات نہ کرے, آئے وزیر اعظم صاحب بیٹھے سنیں, اگر کوئی نہیں آئے تو پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے تو بلایا, ہم نے تو رکھا, نہیں آئے تو پھر فقط یہ کہ جی اب کیا جہاں جلسے نہیں ہو رہے ہیں کیا وہاں کورونا نہیں ہے, کیا وہاں کورونا پھیل نہیں رہا ہے, کیا وہاں کووڈ رک گیا ہے, کیا صحیح. لیکن ایک کوشش ہے, بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ حکومت کو اپنی ریٹ جو ہے وہ اسٹیبلش کرنی ہے, اور اس کے بعد پھر وہ ہمیں بلائیں, ہم سے بیٹھیں اور بات کریں, جس طرح چودھری جعفر اقبال نے بھی کہا. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد ذرا کل کے جلسہ جو ہوا ہے پشاور میں اس کا تھوڑا سا احاطہ کرنے کی کوشش کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین کل ایک ریٹورک سننے میں آیا دوبارہ جس کو بیانیہ کہتے ہیں, وہ ذرا اگر پروڈیوسر صاحب آپ سنوا دیں تو پھر میں تینوں پارٹیسپینٹس پہ اس پہ کمنٹ لے لیتا ہوں. جی پہلے تو چودھری جعفر صاحب یہ بتا دیں کہ یہ کیا وجہ ہے کہ ایک ہی بیانیہ جو کہ اے پی سی جو پہلی اے پی سی اس سے شروع ہوا اب تک بھی ہم وہی سن رہے ہیں, کیا وجہ؟ وجہ بڑی سادہ سی ہے, جو بتا رہے ہیں وجہ وہی ہے, جو بھی اپنا کام نہیں کرے گا. آپ کا کیمرہ مین جو ہے وہ آپ کا پروڈیوسر بن جائے تو آپ کا کام نہیں چل سکے گا. آپ کا پروڈیوسر کیمرہ مین کی جگہ آ کے کھڑا ہو تو کام نہیں چل سکے گا. آپ سے کہا جائے کہ آپ کیمرہ مین کے فرائض انجام دیں تو شاید وہ آپ کے لیے جو ہے وہ ممکن نہ ہو. تو اسی طرح جو جس کا کام ہے وہ کرنا پڑے گا. ریاست کیا ہے؟ میں سیاسی کارکن ہوں, ریاست میں ہوں, ریاست آپ ہیں, ریاست یہ ہم سب ہیں. ہم اپنے پیٹ کو کاٹ کے ریاست کا بجٹ دیتے ہیں.
पूरा पाकिस्तान, उसके बाद जिम्मेदारियां देते हैं अदलिया को, फौज को, बाकी पुलिस को, ब्यूरोक्रेसी को, पॉलिटिशियंस को, सही। जिसको जो जिम्मेदारी देते हैं ज़मीर साहब हम उन्हें पूछ सकते हैं। और फिर जब कोई खुद कूद के आएगा, आप देखें कि एक लंबी तफसील है दिफाई तजिया निगारों की, वो आते हैं फौज की वर्दी के पीछे छुपते हैं। आसिम सलीम बाजवा साहब का नाम ले लें, कितनी कंपनीज आई, क्या कुछ हुआ। इमरान खान साहब कहते हैं मैं आपकी जो है वो तसल्ली आपने करा दी, मैं मुतमिन हो गया। भाई क्यों नहीं पूछते आप? जो मेरे जवान सिपाह मुल्क की हिफाजत करते हुए जान देती है, ये कौम निशान हैदर देती है। सही, ठीक है। जो एक एक घंटा लाइनों में खड़े होकर सलूट करते हैं जब फौजें गुजर रही होती हैं, लेकिन जब आप अपने डोमेन से निकलेंगे तो मुझे मजबूरन कहना पड़ेगा ना। तो मरियम साहिबा क्यों कहती हैं इस इदारे से बात करनी है? क्या सिक्योरिटी इश्यूज हैं? नेशनल सिक्योरिटी मरियम इश्यूज हैं? साहिबा ने सवाल ये हुआ था, जिस तरह आपने मुझे सवाल किया ना, मैंने नहीं ये इन शेड की गुफ्तगू आपने की। तो एंकर ने सवाल किया कि जी क्या आप इदारों से बात करेंगे? तो कहा हाँ इदारों से बात करेंगे, आइन की हदूद में रह, लेकिन वो इदारा पहले मुंतखब हुकूमत को घर भेजे। ये नहीं कहा, ये बाद में एक सवाल हुआ ज़मीर साहब, ये बाद में देखें, ये गलत बात है। नॉट एट ऑल, ये शर्त नहीं है। अच्छा, हुकूमत को घर भेजना उस इदारे का काम नहीं है, हम इसी चीज के खिलाफ हैं। चलें, हुकूमत को अवामी प्रेशर घर भेजेगा, और आइन ने रास्ता दिया है कि जब आपसे मईशत नहीं चल रही, इंतजामिया नहीं चल रही, जब आप ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, जब आप डॉलर कंट्रोल नहीं कर पा रहे, जब तो इन हालात में फिर एक मूवमेंट चलती है जो इस वक्त आप चला रहे हैं, पाकिस्तान बुनियादी जरूरत मेरी रोटी और दवाई नहीं मिली, तो फिर मैं मुतालबा करता हूं कि वजीर आजम आइन के अंदर मौजूद है, इस्तीफा दीजिए, असेंबलियां तोड़िए, नया इलेक्शन का ऐलान कीजिए। राहुल साहब, एनआरओ की प्राइम मिनिस्टर ने बात की और बिलावल ने कहा कि एनआरओ एपीएस के कातलों को मिला है, कि जो बच्चों के जो जिनको शहीद किया उनको एनआरओ मिला। ये मुझे कुछ समझ नहीं आई, क्या इसके पीछे क्या रीजन हो सकती है इतना? ज़मीर हैदर साहब, जब कोई बात करता है तो जैसे भी आपने कहा, यकीनन एनआरओ देखें, अगर आप सियासी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ अगर इस किस्म की जो अगर कोई बात की जाए और उस पर अगर इस किस्म की तहमतें और इल्जाम तराशा की जाएं, और जो कोर्ट में जो साबित हो जो जी उसने आइन तोड़ा, उस पर आइन का आर्टिकल 6 के तहत केस चल रहा है, आज तक उसको तो वापस आने लाने की कोई बात नहीं की गई। आज तक उसके लिए तो कुछ नहीं कहा गया कि जी हम उसको, यकीनन इस पर सवालात हैं, लेकिन वो पीएमएलएन की गवर्नमेंट थी। बिल्कुल, मैं बात कर इसमें साहब बिल्कुल मेरे पास वक्त कम था जरा जी। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो अभी आपने बात की कि ये जो पीडीएम के जलसों में, या ये हर एक पार्टी का अपना अपना मौक़िफ़ है, वो अपना अपना इज़हार करते हैं, लेकिन इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो आइन के खिलाफ हो, जो कानून के खिलाफ हो। आइन और कानून के खिलाफ। हत्ता कि हमारे चीफ ऑफ आर्मी साहब भी खुद ये कहते हैं कि जी हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। सही, अगर कोई कहता है कि जी कोई सियासत में कोई मुदाखलत हो रही है, कोई बात है, तो उससे बजाय बात करने के, उससे डायलॉग करने के लिए कि आप उसको गद्दार कह दें, आप उसको बागी कह दें, पाकिस्तान का दुश्मन कह दें, या कह दें कि मुल्क का एजेंट है, तो ये तो बात नहीं होगी। इस तरीके से तो पाकिस्तान को तबाही के किनारे पहुंचाया ही। बिल्कुल अहमद जवाद साहब, 30 सेकंड्स। DGISPR कहते हैं कि जी सियासी मामला पार्लियामेंट में जाएं, अदालती मामला, लीगल मामला अदालतों में जाएं, किससे बात करें? ये क्यों अभी ये बयानिया क्यों नहीं खत्म हो रहा? ज़मीर हैदर साहब देखें, अगर हम कहते हैं कि इदारे जो हैं वो इस अपनी हदूद के अंदर नहीं रहते, तो इसकी जो डेफिनेशन है अदारों को अपनी हदूद में रखने की, देखें ये तो फिर इसका तो एक ही फोरम है और वो पार्लियामेंट है। ये तो पब्लिक डिबेट्स में, टॉक शोज में, जलसों जुलूसों में, और ख़ास तौर पे जब आप अपोजिशन में हो, ये सिर्फ उस वक्त नैरेटिव नहीं बनना चाहिए। आप अगर अदारों की हदूद के हवाले से क्वेश्चन मार्क हैं तो तमाम पार्टीज जो हैं पार्लियामेंट के अंदर इसको डिबेट करें, कानूनी तरीके से इसको इम्प्लीमेंट करें। तो उस वक्त भी वो कर सकते थे और उनको मतलब कर लेना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद जवाद साहब, इस्माइल राव साहब, चौधरी जाफर इकबाल साहब। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।